अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमा रहा है, व इन्नका लअला खुल्किन अज़ीम, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक अजीम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक में बेनज़ीर और बेमिसाल हैं। जैसी आपकी सूरत की जैसी किसी और की सूरत नहीं, वैसे ही आपकी सीरत की जैसी किसी और की सीरत नहीं हो सकती। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से एक मरतबा किसी ने पूछा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इखलाक बताइए। तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि क्या तुमने कुरान नहीं खोला? कुरान पढ़ा करो। पूरा कुरान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से भरा हुआ है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका हमारे लिए सरचश्मा हिदायत और बाइस निजात है। सही मुस्लिम की हदीस है कि एक सहाबी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि नेकी क्या है और गुनाह क्या है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेकी हुस्न अखलाक का दूसरा नाम है और गुनाह वो है जो तेरे दिल में छुपा है और तू उसको जाहिर करने से डरता है और तू ये समझता है कि वो गुनाह वो जाहिर हो जाएगा तो उसके जाहिर होने से तू ज़लील व ख्वार होगा, तो वो गुनाह है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मीज़ान पर सबसे भारी चीज़ जो है वो हुस्न अखलाक है और क़यामत के दिन जो अल्लाह को सबसे ज़्यादा नापसंद होगी वो बदअखलाकी होगी। और अच्छे अखलाक वाला सिर्फ़ अपने अच्छे अखलाक की वजह से दिन को रोज़ा रखने वाले और रात को क़याम करने वाले के बराबर होता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न अखलाक का एक मिसाल मौजूद है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस रास्ते से गुज़रा करते थे वहाँ पे एक बुढ़िया रोज़ उनके ऊपर कचरा फेंका करती थी। एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुज़रे तो वो बुढ़िया नज़र नहीं आई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा कि आज ये बुढ़िया कहाँ है। लोगों ने बताया कि वो बहुत बीमार है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन उसके घर गए और उसकी तीमारदारी की, उसकी मिजाज पुरसी के लिए उसके घर गए। तो वो औरत बड़ी हैरान हुई और बहुत शर्मिंदा भी हुई और आपके हुस्न अखलाक से मुतासिर होकर फ़ौरन उसने इस्लाम कबूल कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न अखलाक की वजह से इस्लाम अरब व अजम बल्कि सारी दुनिया में फैला और आज मुसलमानों की पस्ती के जो ज़वाल का जो अहम सबब है वो यही है कि मुसलमानों ने हुस्न अखलाक का दामन जो है छोड़ दिया है। हुस्न अखलाक की दौलत से बहरामंद नहीं है और मामूली बातों पर गुस्सा करते हैं, तैश में आ जाते हैं, जिससे शैतान खुश होता है। लिहाजा जब भी ऐसी सूरत हाल हो तो फ़ौरन दुरूद पाक की कसरत करनी चाहिए और इस्तिग़फ़ार का विर्द करना चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन किन कठिन रास्तों से गुजरकर पैगाम हक़ पहुँचाया, कैसी कैसी अज़ियतें झेली, मुखालिफिन की नुक्ता चीनी की आंधियाँ, राहों में बिछे कांटे, फेंकी हुई ओजड़ियाँ, कौन कौन सी तकलीफ़ें थी जो उन्होंने बर्दाश्त नहीं की। उसके बावजूद उन्होंने हुस्न अखलाक से पैगाम हक़ पहुँचाया। हुस्न अखलाक से पैगाम हक़ की दावत देते रहे और जब हुस्न अखलाक से पैगाम हक़ की दावत दी जाएगी तो पहाड़ भी आएंगे तो रेज़ा रोज़ा हो जाएंगे। उन्हें रास्ता देना होगा, तूफ़ानों को टलना होगा और हवाओं का अपना रुख मोड़ना पड़ेगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये अखलाक थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक और बर्ताव सिर्फ़ मुसलमानों के साथ ही नहीं बल्कि कुफ़ार के साथ भी बहुत ज़्यादा अच्छा था कि एक मरतबा एक बुढ़िया उसका बेटा गुम हो गया था तो वो भागी भागी चली जा रही थी सड़क पर। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से गुज़र गई और उसको इतना भी नहीं खबर था कि उसके सर पे चादर है या नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा तो एक सहाबी को आवाज़ दी कि इधर आओ। सहाबी से फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इसको मेरी चादर मुबारक दे दो। अपने कंधे से चादर मुबारक उतारी और वो चादर उस औरत को दे दी। तो सहाबी बहुत हैरान हुए, या रसूल अल्लाह, आप अपनी चादर मुबारक इस काफिर औरत को क्यों दे रहे हैं? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो काफिरा है तो क्या हुआ,
وہ ہے تو کسی کی بیٹی نا. آج تو اس کے سر پہ چادر دے گا, کل قیامت کے دن اللہ تیرے گناہوں پر اپنی رفعت کی چادر عطا فرما دے گا. تو اللہ کے حبیب ہمیں کیسی پیار اور محبت کی زندگی گزارنے کی تعلیم دے رہے ہیں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کی تعریف بھی بیان کی. مومن کی تعریف کیا ہے سنیے, کہ مومن وہ ہوتا ہے کہ جس سے باقی تمام انسانوں کی جانیں اور ان کے مال امن میں آ جائیں, وہ مومن ہوا کرتا ہے. اگر ہم دوسروں کی جانوں کے در پر ہیں, ان کے مال کے در پر ہیں, تو ہم تو مومن کی ڈیفینیشن پر پورے ہی نہیں اتر رہے. اللہ کے حبیب کی نظر میں تو ہم مومن ہے ہی نہیں. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ ساری مخلوق, بڑے چھوٹے, گورے کالے, امیر غریب, سب اللہ کے عیال ہیں. اور اللہ اس بندے کو پسند فرماتا ہے جو اللہ کے عیال کے ساتھ محبت کرے, اللہ کے عیال کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آئے. حسن اخلاق کی ایک اور مثال اسی طرح, ایک بڑھیا رات کے اندھیرے میں سڑک پہ کھڑی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے گزرے تو وہ بڑھیا کہتی ہے کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ یہاں پہ ایک بہت بڑا جادوگر رہتا ہے, جو اس کا کلام سن لیتا ہے تو اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیتا ہے. تو مجھے اپنے باپ دادا کا دین بہت پسند ہے, اور میں اپنا باپ دادا کا دین نہیں چھوڑ سکتی, اس لیے میں اپنا گھر بار چھوڑ کر ہی آ گئی ہوں. اب میں انتظار کر رہی ہوں کہ کوئی آئے اور میری گٹری اٹھا کر کہیں چھوڑ آئے. تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو غصہ نہیں آیا, وہ جلال میں نہیں آئے, وہ بولے تیری گٹری میں سر پہ اٹھا کے چھوڑ کر آتا ہوں. آج ہمارے پاس 4 پیسے آ جائیں تو ہم نوکر اور چاکر رکھ لیتے ہیں, کوئی ہم بھاری وزنی چیز نہیں اٹھاتے, نوکروں سے اٹھوائیں گے. لیکن 2 جہاں کے بادشاہ کہ جن کے قدموں کا دھون ہے آب حیات, ہے وہ جا کے مسیحا ہمارے نبی, ان کے قدمین کا کیا حال ہے تو ان کے سر مبارک کا کیا حال ہوگا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس بوڑھی عورت کا بوجھ اپنے سر پر اٹھاتے ہیں اور مشکل میں اس کی مدد کرتے ہیں اور اس کو منزل مقصود پر پہنچاتے ہیں. جب اس کی منزل مقصود آ جاتی ہے تو بڑھیا بولتی ہے کہ اس گٹھری کو رکھ دو, اور میری منزل مقصود آ گئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی گٹھری رکھ دیتے ہیں اور واپس جانے کے لیے پلٹتے ہیں. تو بڑھیا کہتی ہے کہ ذرا میری بات سن لے, تیرا چہرہ بہت ہی پیارا ہے, کہیں تیرے اوپر بھی اس جادوگر نے تو اثر نہیں کر دیا. پوچھا کہ اس جادوگر کا نام پتہ ہے؟ وہ بولی ہاں, اس جادوگر کا نام میں جانتی ہوں, اس کا نام ہے محمد. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ محمد تو میرا نام ہے. تو بہت حیران ہوئی اور حیران ہو کے بار بار پوچھتی ہے کیا تم ہی محمد ہو؟ حضور فرماتے ہیں کہ میں ہی محمد ہوں. تو بڑھیا بولتی ہے یہ گٹھری اٹھاؤ اور واپس چلو, اور آج ہی کلمہ پڑھ کے میں مسلمان ہوں گی. تو یہ شان ہے میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاق کی. اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے, ہم سب کو سب کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.